अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 30 अप्रैल है, जुमातुल मुबारक सन 2021। कराची का इलेक्शन ज़िमनी इंतखाब हल्का 249 में जो रिज़ल्ट आए वो पूरा पाकिस्तान उसको देख रहा है। पीपल्स पार्टी वाले इसको अपनी फतह करार दे रहे हैं। नून लीग वाले कह रहे हैं कि उनसे सीट जो है चुरा ली गई। पीटीआई वाले कह रहे हैं कि जनाब ये जो कम टर्न आउट है इसके बाद इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, क्योंकि लोगों का इस पर से एतमाद उठ रहा है पूरे सिस्टम पर। और जो असल जो मैसेज है उसको कोई बंदा उस पर कोई बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये मीडिया सारा बिकाऊ है। ये सारे का सारा इस वक्त जो स्टेटस को की कुव्वतें हैं, ये नई आने वाली जो फोर्सेस हैं, उनको जिस तरीके से ट्रीट कर रही हैं और जिस तरीके से दीवार के साथ लगाने की कोशिश की है, इस इलेक्शन ने उसको पूरी तरह एक्सपोज कर दिया है। आप ये देखें कि तहरीक लब्बैक जिसको कालादम करार दिया गया, जिसको दहशतगर्द करार दिया गया, जिसको कैंपेन चलाने की इजाज़त नहीं दी गई, जिसको हर तरफ से रुकावट जिसके ऊपर डालने की कोशिश की गई, उन्होंने वहाँ पर जितने वोट लिए, उनके जो वोट्स थे वो तीसरे नंबर पर आए। जीतने वाला 16,000 कुछ सौ, हारने वाला 15,000 कुछ सौ, और टीएलपी के जो वोट थे कोई 12,000 के लगभग ये वोट उन्होंने जो डिक्लेयर किए हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं मैसेज क्या है। और दूसरा, ये कोई जो सिस्टम अगर बैठा था, लाइट अगर गई थी तो इसलिए नहीं गई थी कि नून लीग को पीछे करना था या पीपल्स पार्टी को आगे करना था। सईद गनी साहब की आप प्रेस टॉक सुन लें जो कल रात उन्होंने कही। उसमें सहरी के वक्त जीतने के बाद उन्होंने कहा कि इस सारे प्रोसेस में वो फार्म 45 गिन रहे थे, उनके पास पहुंच रहे थे, और किसी भी मरहले पर नून लीग ने उनके उम्मीदवार से ज़्यादा वोट्स नहीं लिए। उनका यह कहना था कि कादर खान मंदोखिल मुसलसल नून लीग से आगे रहे। हाँ, उन्होंने ये तस्लीम किया, बाज वक्त ऐसा था कुछ टाइम पे टीएलपी ने पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को भी पास कर लिया और वो उस वक्त सीट जीत रही थी। अब अगली कहानी उन्होंने नहीं बताई। ये वो टाइम था जिस वक्त जो कुछ भी हुआ डिले हुआ, और उसका मकसद सिर्फ ये था कि जो टीएलपी के जो उम्मीदवार, जो एक आम सादा इमाम मस्जिद, गरीब आदमी, गरीबों का नुमाइंदा और नामूस से रिसालत की बात करने वाला, और ताकि उसको वो इलेक्शन ना जीत सके, क्योंकि खलबली मच जाती, पूरे खलबली तो मच गई है। आपने जो टीएलपी के साथ जो कुछ किया, उसको कलअदम करार दिया, उसको जिस तरीके से आपने दहशतगर्द बनाकर उसको मीडिया के सामने कौम के आगे डिस्क्रेडिट करने की कोशिश की, उनके वर्कर्स को पकड़कर मारा और जिस तरीके से तशद्दुद किया, वो सारे का सारा कौम के सामने है। जो हल्का 249 का इलेक्शन है, उसका मैसेज सिर्फ एक है कि पाकिस्तान के अवाम बेजार हो चुके हैं इन मुनाफिक और करप्ट सियासतदानों से। इस पूरे सिस्टम से वो बेजार हो चुके हैं। ये कोई इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का मामला नहीं है। लोगों की ज़िंदगियां तल्ख हो गई हैं, लोगों के साथ धोखा किया गया, लोगों से बार बार उनके एतमाद को मजरूह किया गया। उनकी आस उम्मीद सिर्फ निज़ाम मुस्तफ़ा पे है। देखें, जब हम नामूस रिसालत की बात करते हैं तो उसका ताल्लुक सिर्फ कोई खाकों से नहीं है। इस्लाम एक पूरा मुकम्मल दीन है, और माजी में इसको जो मजहबी सियासी जमातें थी उन्होंने बेचा। ये सारे मौलाना फजलुर रहमान, ये जमात इस्लामी, ये जो शाह अहमद दुरानी साहब का जो साहबजादा है वो, इसके अलावा जो अहले हदीस, देखें कोई नवाज शरीफ के टुकड़ों पे पलता रहा, किसी ने पीपल्स पार्टी का साथ दिया, किसी ने एस्टेब्लिशमेंट का साथ दिया। इल्ज़ाम लब्बैक पर बहुत लगाए गए, हत्ता के फैसलों तक में ये लिखा गया, लेकिन पाकिस्तान के अवाम ने, कराची के लोगों ने ये साबित कर दिया कि वो इन चीज़ों को तस्लीम नहीं करते और ज़बान खल को नकारा खुदा समझो। जो बड़ा मैसेज है वो यही है कि अब रवायती सियासत, ये मुनाफिकत की जो सियासत है, पाकिस्तान में इसकी गुंजाइश नहीं। जो करप्ट लोग हैं इनकी गुंजाइश नहीं है। लोग आस उम्मीद लगा के बैठे हैं, और वो आस उम्मीद सिर्फ और सिर्फ मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम में, उनके दिए गए निज़ाम में है। और यही लब्बैक का मंशूर है, यही लब्बैक कहती है। कोई बड़ी ये जो कानून साजी और ये जो मुनाफिकत और ये इतने पैसे और ये सब कुछ, ये MNAs MPAs, आपको सिस्टम ऐसा बनाना है कि जिसमें गरीब आदमी, मिडिल क्लासिया आके इलेक्शन लड़े। आपके सामने है लब्बैक। मुफ्ती नज़ीर जो है वो कोई अमीर आदमी नहीं है, उनके पास कोई फंडिंग नहीं है, लेकिन देखें वो एक आइडिया लेके आए और उन्होंने वोट कितने लिए। अगर ये उनको एस्टेब्लिशमेंट और ये सारी सियासी कुव्वतें, सारे लिबरल्स जो मीडिया पर छाए हुए हैं,
جو کوئی امریکہ کا پٹھو ہے, جو کوئی دوسرے گروپ کا پٹھو ہے اور میڈیا پر قبضہ کیا ہوا ہے, فیک خبریں دیتے ہیں اور جو اصل عوام کی طاقت اور بات ہے اس کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. اگر یہ جو مرضی باتیں کرتے رہے, عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ بات پاکستان کے حکمرانوں نے ریئلائز کر لی ہے. یہی وجہ ہے کہ پچھلی ہائی پروفائل بریفنگ میں انہوں نے یہ کہا کہ ہم لبیک کو دیوار کے ساتھ نہیں لگا سکتے. اس لیے ایک دن چھوٹی سی ایک اپیل پر پورا پاکستان بند ہو گیا تھا. اور علامہ خادم حسین رضوی کا وہ جنازہ جس نے پاکستان میں ایک نئی تاریخ رقم کی اور پوری دنیا کو یہ بتلایا کہ نبی کا جو غلام ہے, میرے آقا کا جو غلام ہے, اس پر خدا کی رحمتیں اور نعمتیں کس طرح سے ہوتی ہیں. امام حنبل نے یہ کہا تھا کہ ہمارے جنازے اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ کون حق پر ہے اور کون سچ پر. تو آج جو کراچی سے عوام نے جو فیصلہ دیا, پڑھے لکھے لوگ کراچی کے, انہوں نے چاہے کوئی ایم کیو ایم تھی, چاہے کوئی پی ایس پی تھی, پیپلز پارٹی تھی, نون لیگ, سب کو ریجیکٹ کیا ہے. اور وہ فنامنا اتنا زیادہ تیزی سے بڑھ رہا ہے. آج وزارت داخلہ میں ہوئی ہے, میں وہ بھی آپ کو اپڈیٹ دے دیتا ہوں, میٹنگ ہوئی ہے جس کو شیخ رشید نے چیئر کیا, جس میں وزارت داخلہ کے لوگ بھی تھے, تمام ایجنسیوں کے لوگ بھی وہاں پر موجود تھے. اور وہ جو ٹی ایل پی کی جو درخواست ہے اس پر غور کیا گیا اور اس کے بعد ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے جس میں وزارت قانون ہے, جس میں وزارت داخلہ ہے. اور یہ کمیٹی جو ہے یہ اگلے ہفتے اس پہ غور کرے گی اور یہ اس کے بعد اگلے 20-25 دنوں میں فیصلہ ہو جائے گا. لیکن آج وزارت داخلہ کے جو افسران تھے, وہاں پر جو ایجنسیوں کے جو لوگ تھے, دوسرے کنسرن جو لوگ تھے, ان سب کے چہروں سے یہ بات یہاں تھی. ان کے چہرے بتا رہے تھے کہ تحریک لبیک کے خلاف یہ جو کارروائی کی گئی ہے یہ جھوٹ پر مبنی ہے اور ان کے پاس اس بات کا کوئی ایویڈنس نہیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا, میں آپ کو یہ خوشخبری دے رہا ہوں کہ وہ جماعت, وہ آواز جس کو کراچی کے عوام نے جس پر لبیک کہا, پورے پاکستان کا دل جس نام سے دھڑک رہا ہے وہ میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. اس کا نام لینے والی جماعت, ان کے نظام پر بات کرنے والی جماعت, اس کو جس طریقے سے مینڈیٹ ملا ہے پورے پاکستان میں وہ جماعت آ رہی ہے, وہ بڑھ رہی ہے. اس کو جو کالعدم قرار دیا گیا تھا وہ فیصلہ واپس ہوگا. عوام کی جو قوت ہے, اگر اس کو دبانے کی کسی نے کوشش کی تو پھر اس کے بعد جو کچھ ہوگا وہ اس کے ذمہ دار خود ہوں گے. تو یہ کراچی کا جو الیکشن ہے اس کا جو, میں صرف آج اپنے اس ویلاگ میں یہی بات کہہ رہا ہوں, جو اس کا میسج ہے میڈیا اس کو چھپا رہا ہے. میڈیا لبیک کی بات نہیں کر رہا, اس کو مریم نواز, بلاول بھٹو, آصف زرداری اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کی طرف موڑا جا رہا ہے. پی ٹی آئی کو اس سے عبرت حاصل کرنا چاہیے. میں آپ کو بتاؤں, میں آج بھی سمجھتا ہوں عمران خان ایک ایماندار آدمی ہے, دیانتدار آدمی ہے, لیکن گورننس نہیں ہو رہی, حکومت نہیں چل رہی. اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھنا پڑے گا. صرف گفتگو سے آپ لوگوں کو راضی نہیں کر سکتے. اگر آپ نے وہ لمبے لمبے پروٹوکول لینے ہیں, سڑکیں آپ نے بھی بند کرنی ہیں جیسے زرداری, نواز شریف اور بلاول کے لیے بند ہوتی ہیں, تو پھر آپ میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ اگر لوگوں کو کھانا مہنگا ملے گا, چینی مہنگی ملے گی, آٹا مہنگا ملے گا, نوکریاں نہیں ملے گی, تو آپ کون سا نظام ٹھیک کر رہے ہیں؟ کچھ نہ کچھ تو اس کے ثمرات اثرات نظر آنے چاہیے. آپ کے ارد گرد سارے کے سارے آپ کے دوست اکٹھے ہو گئے ہیں. زلفی بخاری, کیا اس کی, مجھے بتائیں نا, کیا اس کی کریڈیبلٹی ہے, کیا اس کی کریڈنشل ہے؟ وہ جو معید یوسف ہے, کیا اس کی کریڈیبلٹی ہے, کیا اس کی کریڈنشل ہے؟ ندیم بابر کی کیا کریڈنشل تھی؟ یہ جو عبدالرزاق داؤد ہے, بزنس مین ہے, کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, مزدوروں کو کھا گئے, لوٹ گئے بزنس مین. آپ نے وہی چور چکے اپنے گرد اکٹھے کر لیے. ان سے اپنی جان چھڑائیں, ان سے نجات حاصل کریں. لوگوں نے جو آپ کو ووٹ دیا تھا اس پر سنیں, وگرنہ دیکھ لیں. میں آپ کو بتاؤں, یہ جو لوگ ہیں یہ بڑے, اس کو کیڑا نہ سمجھیں انسانوں کو, یہ ذہین لوگ ہیں, اصل سٹیک ہولڈر ہیں, اپنی زندگی بدلنا جانتے ہیں. پاکستان ایک نئی راہ پر چل نکلا ہے. یہ جو روایتی کرپشن اور منافقت کی پیداوار جو سیاست ہے, اٹ از کمنگ ٹو این اینڈ. پیپل آر ریجیکٹنگ اٹ. یہ میری آج کا آپ سے گفتگو ہے. جیسے جیسے مزید تفصیلات آئیں گی اور چیزیں آئیں گی آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کروں گا. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.